बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तमाम होम्योपैथ और सामीन को अपने चैनल अजीज़ान होम्योपैथिक इन्फोटेक में खुश आमदीद कहता हूँ। आज बात करेंगे कैमोमिला पर। यह हमारे सिलेबस की 5वीं दुआ है। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को दूसरों के साथ शेयर करें, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करें। कैमोमिला के पौधे का पूरा नाम कैमोमिला मार्टिकेरिया है। इसे जर्मन कैमोमिला और बाबूना जर्मन भी कहते हैं। ये प्लांट की दवा है। कैमोमिला का पौधा आमतौर पर यूरोप के अक्सर हिस्सों में और ऑस्ट्रेलिया के रेगिस्तानी इलाकों में, बरसगीर पाक व हिंद बिलखसूस पंजाब में जवार और गंदम के खेतों में इसके पौधे बकसरत मिलते हैं। कैमोमिला का मदर टिंचर में पूरा पौधा और साथ ही फूल भी इस्तेमाल किए जाते हैं। कैमोमिला की आजमाइश डॉक्टर हैनमैन ने की। ऐसे अफराद जो सर दर्द, जिस्म का दर्द, जोड़ों का दर्द, असाबी दर्द की वजह से चाय, काफ़ी या पैनाडॉल का बकसरत इस्तेमाल करते हैं, ये दवा उनके लिए बहुत ही मुफीद है। एक या चंद खुराकों से तमाम अलामत ख़त्म हो जाती हैं। ये दवा जादू असर रखती है। इस दवाई से ये तमाम अलामत फ़ौरन ही ख़त्म हो जाती हैं। इसकी जो मेन सिम्टम है, मेन अलामत हैं, वो कैमोमिला की ख़ास और रहनुमाई अलामतों का तल्लुक़ दिमाग और जज्बात से है। कैमोमिला की ख़ास और रहनुमा अलामतों का तल्लुक़ दिमाग और जज्बात से है। ये दवा ख़ास तौर पर बच्चों की उन बीमारियों में मुफीद है जहाँ बदमिजाजी, चिड़चिड़ापन, बेकरारी और पेट में दर्द हो, और बच्चों के दांतों का ज़माना हो, और मरीज़ का इंतहाई चिड़चिड़ापन हो, और हर तकलीफ़ का शिद्दत से महसूस होना। जो है मिजाज कैसा होता है, अस्मी मिजाज है, तंग मिजाज है, तुर्श मिजाज है, गुस्सा बहुत जल्द आता है, हर वक्त बेचैन बेकरार रहता है, नर्वस हो, मरीज़ का रवैया लोगों के साथ नफ़रत अंगेज़ हो, अजीज़ों से गैर महज़ब गुफ्तगू करे, डॉक्टर के साथ बद अखलाक़ी से पेश आए, ख्वाहिशात बदलती रहती हों। असबाब और मुतासरा हिस्से। कैमोमिला की तकलीफ़ के जो असबाब हैं वो लीवर इन्फ्लेमेशन, हेपेटाइटिस ए बी सी, जॉन्डिस, स्टमक अल्सर, स्टमक पेन, एच फाइलोरी का पॉजिटिव होना, नर्वस सिस्टम ब्रेक ऑफ होना, एंजाइटी, डिप्रेशन, एपिलेप्सी। इस दवा की अलामत शदीद गुस्सा की वजह से शुरू होती हैं। ज़हनी तकालीफ गुस्सा की वजह से और शदीद दर्दों की वजह से बढ़ती हैं। बच्चों में पेट में कीड़ों की वजह से और दांत निकलने के ज़माने में पैदा होती हैं। और मुतासर हिस्से और निज़ाम जो है असाब और ब्रेन के लिए जो है ना बेस्ट जो है रेमेडी है। इसकी जो मेंटली जो सिम्टम है उसमें क्या होता है, पेशेंट जो है बच्चा हो या बड़ा हो बेचैन होता है, चीखो पुकार करता है, और बच्चा है तो तरह तरह की फरमाइश करता है, और जब उसकी फरमाइश पूरी कर दी जाए तो वो इनकार कर देता है। फिर आहें भरता है क्योंकि उसे वो चीज़ नहीं मिलती जो वो चाहता है, और जो चाहता है क्या है उसका उसे खुद भी पता नहीं होता। ऐसा बच्चा सिर्फ ऐसी हालत में आराम पाता है कि उसे गोद में लेकर घुमाया जाए, फिराया जाए, और उसकी पीठ पर यानी कमर पर मुतवातर थपकी दी जाए। बेकरार मरीज़ ये बर्दाश्त नहीं करता कि कोई उससे बात करे या उसकी बात पर मुदाखलत करे। इसमें क्या होता है, बच्चे तो ख्वाहिश ये करते हैं कि उसको उठाकर फिरा जाए, और जैसे उठाकर चलते फिरते हैं तो वो ठीक है, जैसे बिठा देते हैं फिर उसकी तकलीफ बढ़ जाती है। इसी तरह बड़े मर्दों में ये ख़वातीन के अंदर क्या होता है, उनकी कैफियत ये होती है कि वो बेकरार होते हैं, बेचैन होते हैं अपनी तकलीफ के दौरान। फिर क्या होता है, घर में उनको रेस्ट नहीं मिलता है, और जो साहिब सरबत होते हैं वो क्या करते हैं, अपनी गाड़ी निकालते हैं, मेल हो फीमेल हो, लंबी ड्राइव पर ये इधर उधर चले जाते हैं, पता नहीं होता क्यों जा रहे हैं। उस अपनी कैफियत को दूर करने के लिए जैसे घूमते फिरते हैं, इधर उधर चल फिर आते हैं, ठीक है, जैसे घर वापस लौट कर आते हैं फिर उनकी तबीयत उसी तरह बेकरार बेचैन हो जाती है। और उसी बेकरारी की जो कैफियत होती है, ये कैमोमिला की एक डोज मेंटली जो सिम्टम होते हैं हाई डोज देते हैं, एक डोज से अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो जाते हैं। और मरीज़ बर्दाश्त नहीं करता या उनसे गुफ्तगू की जाती है तो उसकी बात को जब पूरा ना सुना जाए है ना, मज़ीद और जो है ना जी एंजाइटी में या डिप्रेशन में आ जाता है। और दर्द ख्वाह कितना ही मामूली हो बर्दाश्त नहीं होता, हमेशा शाकिर रहता है, कीना परवर होता है, गुस्सा वाला। उनके बाद रद्द अमल अक्सर जो है उसकी बात को नहीं माना जाता तो फिर वो बर्तन वर्तन हर चीज़ उठाकर फेंक देता है। मामूली मामूली बातों पर उसको क्या होता है, गुस्सा आता है। मामूली बातों पर झगड़ना, अपने बात को मनवाना, अपनी बातों को प्रेफरेंस देना, ये किस में है, कैमोमिला के मरीज़ में होता है। इसमें ये बहुत ही जो है ना आला मेडिसिन है।
اور اس کی جو برین کی جو علامت ہے، جو اس میں دماغ کے نصف حصہ میں ہیٹ اور درد ہوتی ہے، سر کے پچھلے حصے کی طرف جھکاؤ پسند کرتا ہے، جب درد کی کیفیت ہو تو لیٹنا یا ایسے پیچھے کی طرف حرکت کرنا ان کو اچھا لگتا ہے۔ پھر مریض کی جو بچوں کی جو کیفیت ہوتی ہے، وہ جب غصے کے اندر ہوتے ہیں، تکلیف میں ہوتے ہیں، تو وہ لڑائی جھگڑے میں جو غصے میں اپنے سر کو پیچھے کی طرف، اپنے آپ کو پیچھے کی طرف گھیر دیتے ہیں۔ اور جو پیشانی ہے اور جو چندی ہے اس پر گرم اور لیسدار پسینہ آتا ہے۔ جو پیشانی اور چہرہ ہے نا جی، اس پر کیا ہوتا ہے؟ لیسدار پسینہ آتا ہے۔ اس کا جو چہرہ ہوتا ہے، اس کا دائیں سائڈ یا ایک سائڈ گرم ہو، دوسری ٹھنڈی ہو۔ یہ گرم ہے تو یہ ٹھنڈی ہوگی، یہ ٹھنڈی ہے تو یہ گرم ہوگی، الٹرنیٹ ہوتا ہے اس کا۔ بیلاڈونا کے اندر کیا ہوتا ہے؟ پورا سر ہی گرم ہوتا ہے۔ اور اس کے جو ٹیتھنگ کا، دانتوں کا جو زمانہ ہے، بچوں کے دانت نکل کے زمانے کی تمام علامات کو ٹھیک کرتی ہے۔ اور بڑوں کی دانت کا درد، جو گرم پانی یا چائے وغیرہ پینے سے شدت اختیار کر جاتا ہے۔ جیسے ہی منہ میں کوئی گرم چیز یا چائے کافی، جیسے سردیوں کے اندر منہ کے اندر گرم پانی سے وضو کرتے ہیں تو فوراً مریض جو ہے نا دانتوں پر ہاتھ رکھتا ہے، شدت اس کی بڑھ جاتی ہے۔ یا چائے پینے سے اس کی جو ہے نا جی، یا قہوہ پینے سے اس کے دانتوں میں یا داڑھوں کے اندر درد شروع ہو جاتا ہے۔ یا ڈیورنگ پریگننسی جو ہے نا جی، دوران حمل دانتوں میں درد شروع ہو جاتا ہے۔ اس میں کیا ہوتا ہے؟ خواتین کی جب دانتوں میں درد ہوتا ہے تو اس میں جو ہے ڈکلوران کی ٹیبلٹ یا پین کلر کوئی بھی نہیں پریگننسی میں دی جاتی۔ اس سے کیا ہوتا ہے؟ فیمیل جو ہے نا، اکثر لیڈی ڈاکٹر یا ڈاکٹر صاحبان کہتے ہیں کہ اسے ابارشن ہونے کا چانس ہوتا ہے، تو پھر وہ اکثر بیشتر اچھے ہومیوپیتھ کی طرف رجوع کرتے ہیں، تو پھر وہ کیمومیلا کی چند خوراکوں سے ہی یہ جو ڈیورنگ پریگننسی ٹیتھنگ پین ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ اور مریض کو اکثر رات کو سوتے ہوئے اس کا رال آتی ہے، جو اس کی اسٹامک کی علامت ہے۔ اسٹامک میں کیا ہوتا ہے؟ ایسیڈیٹی زیادہ ہوتی ہے، کھٹی ڈکاریں آتی ہیں، تذابیت ہوتی ہے، ترش ڈکاریں آتی ہیں، جو کچھ کھائے پیے کیا کر دیں، الٹی ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ چائے، قہوہ اور گرم چیزوں سے اس کے مزید متلی، الٹی اور درد شروع ہو جاتا ہے۔ سینے میں جلن ہوتی ہے، جیسے ہی کوئی گرم چائے پی، قہوہ پیا تو فوراً کیا ہوا؟ معدے میں درد شروع ہو گیا۔ اس کے درد بھی ہوتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ جلن بھی ہوتی ہے، اور سینے میں اس کے جو ہے ایسیڈیٹی ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ جب اس کا اسٹامک کا ٹیسٹ کرواتے ہیں ایچ پیلاری تو وہ پازیٹیو ہوتا ہے۔ جب ہم ایچ پیلاری پازیٹیو ہو جائے تو اس کے لیے اور بھی بہت ساری میڈیسن میں ایک جو میڈیسن ہماری جو ہیلپنگ ہے وہ ہماری ہے کون سی؟ کیمومیلا۔ اور ابڈامن کی جو ہے اس کے اندر کیا ہوتا ہے؟ گیس ہوتا ہے، پیٹ درد ہوتا ہے، غصے سے ان کی تمام علامت بڑھ جاتی ہیں۔ دائیں سائڈ پر، لیور والی سائڈ پر جو ہے اس کے پین ہوتا ہے، یرقان ہوتا ہے، ہیپاٹائٹس بی سی ہوتا ہے، اور ہیپاٹائٹس بی سی کی وجہ سے اس کو کیا ہوتا ہے؟ اعصابی کمزوری ہونا شروع ہوتی ہے، اور اس سے آگے جو ہے نا جی ویکنس بہت زیادہ ہوتی ہے۔ ان تمام علامات کو، پین کو بھی ٹھیک کرتی ہے۔ ہیپاٹائٹس بی سی کی جتنی علامات ہوتی ہیں جو نروس سسٹم کو بریک اپ کرتی ہیں، نیند نہیں آنے دیتی، ہمارے آل جوائنٹ میں پین ہوتا ہے، اس کو ریگولر استعمال کرنے سے جو ہے نا جی انشاءاللہ ہیپاٹائٹس بی سی کا بھی جو ہے نا جی خاتمہ کرتی ہے۔ پھر اس میں جو ڈائریا کیسے ہوتا ہے؟ اس میں ڈائریا جو ہے وہ سبز رنگ کا پخانے آتے ہیں، اور جیسے کٹا ہوا پالک ہو۔ پھر دوسرا اس میں کیا ہوتا ہے کہ جیسے انڈے کو پھینٹ دیجیے اور انڈے کو پھینٹ دیا جاتا ہے تو وہ ایک سرنڈ قسم کا جو ہے نا جو فلوٹس آتا ہے، اس طرح کا پکانے آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ پھر ٹیتھنگ کے جو زمانہ ہوتا ہے 6 ماہ سے لے کر 1 سال کا جو دورانیہ ہے، اس دوران جتنے بھی ڈائریا کی جو علامات ہیں تمام علامات کو ٹھیک کرتے ہیں۔ وہ کلکیریا فاس اور فیرافاس کے ساتھ یہ بھی کیمومیلا ملا کر دی جاتی تو بیسٹ ریمیڈی ہو جاتی۔ اس میں کیا ہوتا ہے؟ مقد کے اندر جلن ہو، خونی بواسیر ہو، بگندر ہو، جسے پیچیولا کہتے ہیں، پیچیولا میں بھی بہترین میڈیسن ہے۔ فیمیل کی جو علامات آتی ہے وہ یوٹرس کے اندر سے جو بلیڈنگ آتی ہے، خون کا آنا، بلیڈنگ جو آئے وہ کلاٹس کی شکل میں ہو، کلاٹس گہرے رنگ کے ہوں، پین کے ساتھ آئیں، اتنا شدید پین ہو جیسے ڈلیوری کے دوران پین ہوتا ہے۔ مریض آ کر بتاتی ہیں کہ جی ہمیں ڈیورنگ مینسز اتنے شدید پین ہوتا ہے کہ ہم بتا نہیں سکتے۔ ساتھ اس کے کلاٹس آتے ہیں، کلاٹس گہرے رنگ کے ہوتے ہیں، اس کے ساتھ کمر کی جو ہے نا شدید درد ہوتی ہے، لوور بیک پین ہوتی ہے، ہپس جوائنٹس جو ہے وہ بھی جو ہے نا جی بہت شدید درد کرتے ہیں، ناقابل برداشت درد ہوتا ہے۔ پھر اسی طرح آل باڈی جوائنٹس ہیں جس میں ریموٹائڈ آرتھرائٹس ہو جائے، تمام جوڑوں میں جو گنٹھیا بھا ہو جاتا ہے اس درد کو، اور درد وہ رات کو شدت اختیار کرتا ہے۔ جب بسترے میں لیٹے ہوئے مریض کی شدت بڑھ جاتی درد کی، پھر کیا ہوتا ہے؟ مریض اٹھ کر چلنا پھرنا شروع کرتا ہے، ٹہلتا ہے تو ٹہلنے سے اس میں درد میں کمی آتی ہے، ٹہلنے سے کمی آئے تو رشٹاخ بھی اس کی علامت ہے۔ رات کو پھر اس کے پاؤں کیا ہوتے ہیں؟ وہ ہیٹ اپ ہو جاتے ہیں، جلتے ہیں، تو جل کیمومیلا کے اندر بھی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ سلفر کے اندر بھی ہے۔ اسی طرح جو نیند اس کو بہت زیادہ آتی ہے، سارا دن
घुनूदगी का गलबा रहता है, आहें भरता है, सोते सोते रोता है, कराहता है और बेकरार रहता है, डरावने ख्वाब नज़र आते हैं। और इसकी जो एग्रीवेशन शिद्दत है वो हरारत से, गुस्से से, खुली हवा से और रात को इसकी तकलीफ बढ़ती है। और जो मेलोरेशन है वो गोद में उठाकर घुमाया फिराया जाए और मौसम गर्म मर्दों की मेलोरेशन होती है, या गाड़ी के अंदर बाइक पे हो, गाड़ी हो, उस पर लेकर दाएं बाएं इधर उधर सैर की जाए या लंबे सफ़र पर जाया जाए। घूमने फिरने से उसकी तबीयत के अंदर क्या होता है, बेहतरी होती है। जैसे वापस आता है फिर वही कैफियत होती है। ये कैम मेला की तमाम अलामत हैं, इसको हमने मुख्तसर कर दिया है। नेक्स्ट किसी और टॉपिक पर बात करेंगे। अल्लाह तबारक ताला मेरा आपका हमेशा नासिर व अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि। हमारे चैनल नज़ीर जान होम्योपैथिक इन्फोटेक को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। मेडिकल की तमाम वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल का विजिट करें।